लाखों करोड़ों दरूद व सलाम ताजदार अंबिया खातिमुल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी आल और साहब पर। रमज़ान में अफ्तारी से 10 मिनट पहले ये काम कर लो, रात को फरिश्ता आएगा आपके तकिए के नीचे, पैसे रख के चला जाएगा। मौत तक तकदीर का बंद ताला खोलने का राज। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रमज़ान मुबारक का बहुत ही ख़ास वजीफ़ा, अफ्तारी टाइम का तोहफ़ा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे प्यारे भाइयों और मुअज़्ज़िज़ बहनों, माह रमज़ान में ये अमल करें, बहुत ही सरीउल तासीर अमल है। ये दुनिया है, यहाँ हर इंसान की अपनी परेशानियाँ, अपने मसाइल, अपने दुख, अपनी अपनी ज़रूरतें, अपनी अपनी हाजतें, अपनी चाहतें होती है। हाँ, ये दुख, ये दर्द, ये गम, ये मसाइल, ये परेशानियाँ, ये हाजतें, ये ज़रूरतें, ये सब भी ज़रूरी है। अगर ये मसाइल, ये मुश्किलात ना होती तो इंसान अपने रब को भूल जाता। मेरा अल्लाह कुरान पाक में ऐलान फरमाता है, मुझसे मांग मैं अता करूँगा। इसका ये ही मतलब हुआ ना कि इंसान अपनी कोशिश से सब कुछ हासिल नहीं कर सकता। अल्लाह करीम को पता है कि इंसान चाहे कितनी भी कोशिशें कर ले, लेकिन उस पर भी तब तक कुछ नहीं मिलेगा जब तक मैं न चाहूँ। तब ही तो अल्लाह ने ऐलान फरमाया कि मेरे बंदे मुझसे मांगो मैं अता करूँगा। और इंसान तब रब से मांगता है जब उसकी तमाम तर कोशिशें नाकाम हो जाए। हाँ, फिर थका हुआ, हारा हुआ, दुखों का मारा हुआ बंदा रब की बारगाह में आकर अर्ज करता है, ए मेरे मालिक, मेरी फ़लाँ ज़रूरत ने, फ़लाँ हाजत ने, फ़लाँ मसले, फ़लाँ परेशानी ने मुझे थका दिया है। अब तेरे दरवाज़े पे आया हूँ तो मेरी मदद फरमा। तेरी मदद के बिना मैं इन मसाइल से, इन परेशानियों से, गमों से, दुखों से, मुश्किलात से निजात हासिल नहीं कर सकता। ए मेरे करीम रब, तेरी मदद किए बना मेरी फ़लाँ हाजत पूरी नहीं हो सकती। हाँ मेरे अज़ीज़ दोस्तों, जब कोई इंसान, बंदा या बंदी, नेक हो या गुनाहगार, अपने दुखों से, परेशानियों से तक हार कर अपना टूटा हुआ दिल, अपना टूटा हुआ वजूद अश्कबार आंखों से लेकर मेरे करीम अल्लाह, रहमान और रहीम अल्लाह, प्यारे अल्लाह, मीठे अल्लाह, सबसे प्यारे अल्लाह की बारगाह में पेश करता है, तो अपने बंदों से 70 माओं से ज़्यादा प्यार करने वाला अल्लाह अपने बंदे की बेबसी पर रहम खाकर उसे वो भी अता कर देता है जो मांगने आया, और फिर अपने करम से उसे वो भी सब कुछ अता कर देता है जो वो मांग न सका। बहुत से लोग कहते हैं, अहमद भाई, बहुत से साल बीत गए, मेरी ये हाजत, ये ज़रूरत पूरी नहीं हुई, मेरी ये मुश्किलात, ये परेशानी दूर नहीं हुई, मैं हर तरह की कोशिश कर चुकी हूँ। इन लोगों से गुजारिश है, जब आप अपनी तमाम तर कोशिशें कर चुके, बेबस हो चुके, फिर अपना मामला मेरे रब के हवाले कर दो। अरे मैं सच कह रहा हूँ, कभी अपना मामला मेरे रब के हवाले करके तो देखो। अल्लाह अकबर। मेरा रब ज़मीन व आसमान को एक करके भी एक मसले का हल कर देगा। मेरे अजीज़ दोस्तों, जब अपना मामला रब के हवाले करते हो या फिर रब से मदद मांगते हो तो फिर थोड़ा सब्र भी कर लिया करो। अल्लाह की अपनी हिकमतें हैं, अपनी मंशा होती है। कई बार मेरा रब हमारे सब्र को आजमा रहा होता है और हम जल्दबाजी करके सब्र के इम्तिहान में हार जाते हैं, फेल हो जाते हैं। कई बार हमारा रब चाह रहा होता है कि मेरा ये बंदा मुझसे और मांगे और मांगता रहे, फिर सब का सब उसकी झोली में डाल दूंगा। कई बार हमारा रब पुकारना, मांगना, गिड़गिड़ाना अल्लाह को बहुत पसंद आ जाता है, तो अल्लाह चाहता है ये और गिड़गिड़ाए, रोए, मांगे और शिद्दत से मांगे और दिल से मांगे और तड़प तड़प के मांगे। अल्लाह से मांगना भी सीखो। अल्लाह से मदद मांगने के बाद सब्र करना, उसकी रहमत का या करम का इंतज़ार करना भी सीखो। अब मैं आता हूँ इस वजीफ़े की तरफ, जो आज का वजीफ़ा है। ये वजीफ़ा लोगों का आज़मूदा हुआ वजीफ़ा है। रमज़ान के महीने में अफ्तारी के टाइम वैसे भी कबूलियत का टाइम होता है, हर दुआ कबूल होती है। अगर कोई ये अमल करे कि दुआ मांगे तो ये कैसे मुमकिन है कि मेरा रब उससे वो अता ना करे जो बंदा मांग रहा है। अमल का तरीका नोट कर ले। अफ्तारी से
5-10-15 منٹ پہلے، یعنی 10-15 منٹ پہلے باوضو ہو کر مصلی بچھا کر بعد اب بیٹھ کر درود ابراہیمی پڑھنا شروع کر دے، یعنی اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، یہ پڑھنا شروع کر دے۔ وہ ورد کرے تقریباً 100 کی تعداد میں یا اس سے کم زیادہ ہو، درود پڑھتے رہیں جیسے ہی افطاری کا وقت ہو تو فوراً ہاتھ اٹھا کر اللہ رب العزت سے اپنے مقصد کی دعا کرے۔ یہ عمل آپ کسی بھی حاجت ضرورت کو پورا کرنے کے لیے کر سکتے ہیں، کسی دکھ پریشانی غم مشکلات مصیبت سے نجات حاصل کرنے کے لیے بھی کر سکتے ہیں، کسی بھی قسم کے برے اثرات مثلا جادو جنات نظر بد رجعت وغیرہ سے نجات حاصل کرنے کے لیے بھی یہ عمل آپ کر سکتے ہیں۔ یہ عمل آپ 7 دن کرنا ہے، انشاءاللہ آپ اس عمل سے 100% کامیابی نصیب ہوگی۔ نوٹ: میری وہ مائیں بہنیں جو افطاری ٹائم پر افطاری تیار کرنے میں مصروف ہوتی ہے، وہ یقیناً ایک جگہ بیٹھ کے یہ عمل نہیں کر پائیں گی، سو اگر یہ عمل وہ کرنا چاہتی ہے تو باوضو ہو کر کچن میں ہی چلتے پھرتے دوران بھی کسی بات کیے بغیر یہ عمل کرے، بس درود ابراہیمی پڑھے۔ جو ہمارے بھائی کام نہیں کرتے، مطلب ہے کہ جو فارغ ہوتے ہیں، وہ مصلی پہ 10 سے 15 منٹ پہلے بیٹھ جائیں اور درود ابراہیمی پڑھنا شروع کر دے۔ 100 دفعہ پڑھ سکتے ہیں، کم زیادہ جتنی دفعہ مغرب کی اذان تک پڑھا جا سکتا ہے پڑھے، اور جب مغرب کی اذان ہو تو دعا کرے۔ اور جو ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں جو نہیں بیٹھ سکتی ایک جگہ پہ، وہ کچن میں باوضو ہو کے پڑھے۔ اللہ کے فضل سے رات کو ایک فرشتہ آئے گا، وہ آپ کے سلانے پیسے دے کے جائے گا، آپ کے بند نصیبوں کے تالے کھل جائیں گے۔ ایک دفعہ ہمارے کہنے پہ رمضان کے پاک اور بابرکت مہینے میں یہ آزما لے، فائدہ اٹھائیں، اور اب آپ دیکھیں گے کہ آپ کی قسمت کے کیسے بند دروازے کھلتے ہیں۔ استخارہ فی سبیل اللہ کرنے کے لیے ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ رابطے کا طریقہ یہ ہے کہ ہمارا واٹس ایپ نمبر آپ کی اسکرین پہ موجود ہے، اس نمبر کے ذریعے آپ بھیجیں ہمیں اپنا نام اور اپنی والدہ کا نام، اور جس مقصد کے لیے استخارہ کرنا ہے کروانا چاہتے ہیں وہ مقصد بھی لازمی مینشن کریں، انشاءاللہ ہم 24 گھنٹے کے اندر استخارہ کر کے آپ سے رابطہ کریں گے۔ اگر کوئی مسئلہ ہوا تو ہم رہنمائی بھی کریں گے فی سبیل اللہ۔ امید کرتا ہوں آج کی ہماری یہ ویڈیو، ہماری یہ وظیفہ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر پسند آئے تو برائے مہربانی اس کو لائک کرے، شیئر کرے تاکہ دوسرے بھی اس سے فائدہ اٹھا سکے، اور ہمارے چینل کو بھی لازمی سبسکرائب کرے۔ اے میرے مولا کریم مجھے توفیق بخش کہ میں ایمانداری سے اپنے تجربات اور بزرگوں کا دیا ہوا علم خلق خدا کی خدمت کے لیے من وان پیش کر سکوں۔ جزاک اللہ۔